जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, जब से भारत के हवाले से मालदीव्स ने ये फैसला किया कि जो तकरीबन 89 सिक्योरिटी पर्सनल हैं उनको मालदीव से निकाला जाएगा, इंडिया थोड़ा सा एक एग्रेसिव पोस्चर तो लिया। इंडिया की कोर्ट्स ऑफ डिप्लोमेसी इन टर्म्स ऑफ प्रेशराइजिंग मालदीव्स, जो बिलो द बेल्ट लैंग्वेज यूज़ की गई थी जूनियर मालदीव्स के मिनिस्टर के हवाले से, जो कि बड़ी रिप्रिहेंसिबल और अनफॉर्चुनेट लैंग्वेज थी। इंडिया के अंदर ये एक अप्रोच है कि हमें कैसे एक एग्रेसिव डिज़ाइन एस्टैब्लिश करना है फॉर मालदीव्स एंड इन द रीजन। अब सुनने में आया है कि इंडियन नेवी जो है वो एक स्ट्रेटिजिकली इम्पोर्टेंट जो नेवी की जो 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 बेस है वो इस्टेब्लिश करने जा रही है नियर मालदीव्स। और इस हवाले से अगर आपको याद हो कि कुछ अर्सा पहले प्राइम मिनिस्टर मोदी जो है वो लक्षद्वीप गए थे। लक्षद्वीप आइलैंड जो है वो बहुत खूबसूरत आइलैंड है, देखने से ताल्लुक़ रखते हैं। मैं समझता हूँ कि ये जो एक इंडिपेंडेंट नेवल यूनिट जो है वो बनाया जा रहा है वहाँ पे, ये एक तो ज़ाहिर बात है प्राइम मिनिस्टर मोदी ने उसको हाईलाइट किया इन अ वे कि अपने इलाके को हाईलाइट किया। इंडियंस को भी नहीं पता था, या पता था तो लोग ध्यान नहीं देते थे, या इंफ्रास्ट्रक्चर वहाँ पे नहीं था। सो लोग जो थे वो मालदीव्स जाते थे। और वैसे भी अब दूसरे मुल्क जाके टूरिज्म का अपना ही मज़ा होता है, जब दूसरा मुल्क आपके बिल्कुल आधा घंटा घंटे की जो है वो फ्लाइट पे हो। तो बहुत सारे जो इंडियंस हैं वो लक्षद्वीप जाना शुरू हुए, और मालदीव्स के लोगों ने जब क्रिटिसिज्म किया तो हालात, एक आपको पता है, एक डिप्लोमेटिक इशू बन गया था। बहरहाल जो इम्पोर्टेंट डिस्कशन है वो ये है कि इंडिया जो है वो लक्षद्वीप आइलैंड्स में जो कि तकरीबन 130 किलोमीटर मालदीव के नॉर्थ में है, नई नेवल बेस बनाने जा रहा है। और इंडियन जो नेवी है उसने इसके हवाले से एक इंसिग्निया भी जो है वो जारी कर दिया है उस बेस के हवाले से। क्वेश्चन ये आता है कि ये जो कि कहा जा रहा है कि नई बेस जो है वो 6 मार्च को खुल रही है। और ये इसके बाद क्या हो सकता है? इसके बाद ज़ाहिर बात है चाइनीज़, आपको पता है उनकी प्रेजेंस मालदीव्स में बढ़ गई है। आजकल आपको पता है इंडियन नेवी हर जगह बात कर रही है एंटी पायरेसी, एंटी नारकोटिक्स। कभी वो पाकिस्तान की शिप पकड़ लेते हैं, कभी वो ईरान की, कभी ड्रग्स, कभी कुछ। सो हालात ये बन गए हैं कि मैं बार बार एक चीज़ कह रहा हूँ कि नरेंद्र मोदी सरप्राइज़ देना चाहते हैं, और वो इस हवाले से काफ़ी काम कर रहे हैं। ये जो इंडियन नेवी की जो नई बेस है, इसको ज़ाहिर बात है चाइनीज़ इन्फ्लुएंस को काउंटर करने के लिए, वन। सेकंड, चाइना को ये पैगाम देने के लिए कि ये जो इंडियन ओशन है इस पे हमारी फुटप्रिंट्स जो हैं वो रहेंगे। और इंडिया राइजिंग पावर है इंडो पैसिफिक के अंदर, और इंडिया की जो आउटरीच है वो साउथ ईस्ट एशिया एंड साउथ पैसिफिक, अफ्रीकन एरियाज़, और ये सारा जितना भी इंडियन ओशन है इसमें बढ़ेगी। और जितने भी इंडिया लाइक माइंडेड कंट्रीज़ हैं उनके साथ मिल के इशू बेस्ड कोलिशन बनाना चाहता है, पर्टिकुलरली स्ट्रेटिजिक इश्यूज़ के ऊपर। और इंडिया की जो एंगेजमेंट है वो सारी बात है यूएस के साथ है, जापान के साथ है, ऑस्ट्रेलिया के साथ है। और ये जितने भी मिनी लैटरल प्लेटफॉर्म्स हैं, क्वाड जैसे, इनका हिस्सा भी इंडिया है। सो इंडिया टेक्निकली, आप जैसे कहते हैं ना कि एक ज्योग्राफिक लोकेशन का फ़ायदा उठा रहा है, और वो ज्योग्राफिक लोकेशन ये है चाइना के करीब होना, अफ्रीका का भी नेबर होना, मिडल ईस्ट का भी नेबर होना, साउथ ईस्ट एशिया का भी नेबर होना, इंडियन ओशन को फिर इटसेल्फ यूज़ करना एज एन इन्फ्लुएंस, अपने इन्फ्लुएंस के तौर पे यूज़ करना। और इससे पहले आपको पता है कि इंडिया जो है वो अपनी अगलिगा में भी एक सीक्रेट बेस जो है वो बना चुका हुआ है। और ये आपको पता है कि रिमोट मॉरिशस आइलैंड, मॉरिशस का आइलैंड है, और इसका मतलब है कि इंडिया अपना इन्फ्लुएंस बढ़ाने जा रहा है। ये जो मॉरिशस में जो थी एयर स्ट्रिप बनाई गई थी, इसका ताल्लुक तो जो है वो ज़ाहिर बात है प्योरली प्योरली चाइना को काउंटर करना है। लेकिन ये जो लक्षद्वीप में जो बेस बना, जो नेवी की बेस बनाना है, इसका मतलब भी चाइना ही है। और मज़े की बात यह है कि इंडिया जो है उसको ये समझ आई है कि जितनी ज़्यादा अमेरिका से सपोर्ट, जितनी ज़्यादा अमेरिका हमें जो है वो पॉलिटिकल, डिप्लोमेटिक, मॉरल, स्ट्रेटेजिक
ٹیکنالوجیکل سپورٹ دے رہا ہے اور جس طرح ہمارے سامنے کھڑا ہے. سو دس از دا رائٹ ٹائم ٹو ایکسپینڈ اٹس فٹ پرنٹ. یہ اب آپ امیجن یہ کریں کہ جب امریکی اتھارٹیز خود یہ کہہ رہی ہوں کہ وی ول یوز انڈین ایسٹس اور انڈین ڈپلومیٹک پریزنس ان افریقہ ٹو انہینس امیریکن ڈیزائنس اور ٹو انہینس امیریکن انٹرسٹ ان افریقہ, تو اب آپ امیجن کر سکتے ہیں وہ کیا ہو سکتا ہے. سو پریمرلی یہ جو کچھ انڈیا کر رہا ہے, انڈیا کو ایک چیز کی سمجھ آ گئی ہے اور وہ یہ ہے کہ کیسے کیسے امریکہ کی نبض پہ ہاتھ رکھ کے مزید ایک, یہ دیکھیں what Indians want to do is that کہ آپ امریکہ کی چھاؤ چھتری کے نیچے اس پورے خطے میں اپنی آؤٹ ریچ بڑھا لیں اور جتنے بھی خطے کے ممالک ہیں, ٹھیک ہے, ان کے ساتھ ایک تو جتنا بھی چائنیز انفلوئنس ہے اس کو کاؤنٹر کیا جائے. فار ایگزامپل جو کل چائنا اور سے آتی ہوئی ایک شپ جو مرچنٹ ویسل کو پکڑا, میں پیغام کس کو دیا؟ امریکنس کو. دیکھیں وی آر ان دا ریجن اینڈ وی آر لوکنگ آفٹر ایوری تھنگ سو اینڈ سو. آج میں دیکھ رہا تھا چائنیز امبیسی نے بھی ایک نوٹیفیکیشن پریس ریلیز جاری کر دی کہ چائنا جو ہے وہ نان پرولیفریشن رجیم کو آنر کرتا ہے اور اس طرح کی کسی چیز کا حصہ نہیں بنتا سو اینڈ سو. سو اور ادھر مالدیوز جو ہے وہ کیونکہ دے رہا ہے اسپیس دے رہا ہے چائنا کو, تو وہاں پہ بھی وہ اپنی امریکنس کو یہ میسج دے رہے ہیں کہ دیکھیں ہم اپنی جو اسٹریٹجک ایسٹس ہیں ان کا اس طرح استعمال کر رہے ہیں. ہمارے پاس صرف مین لینڈ انڈیا نہیں ہے, ہمارے پورے بے آف بنگال کے اندر, عریبین سی کے اندر, ساؤتھ آف انڈیا کے اندر جتنے بھی آئیلینڈز ہیں وی کین یوز دیٹ دوز آئیلینڈس اینڈ دس از اے سارٹ آف یہ ہم اس کا مقابلہ کر سکتے ہیں. سو انڈینس کو اس چیز کی سمجھ آ گئی ہے کہ اپنے جو ہیجمونک ڈیزائنس ہیں ود دا یو ایس پیٹرنیج کے ساتھ انڈین اوشن میں کس طرح لے کے جانے ہیں. اور یہ جتنا بھی انڈین اوشن ریجن ہے, obviously دس از اے ہب آف ٹریڈ اینڈ اکنامک ایکٹیویٹیز, نوئنگ کہ ساری کی ساری جو دنیا کی جتنی بھی ٹریڈ کمیونیکیشن لینز ہیں وہ تو ساری کی ساری یہاں پہ ہیں, مین میری ٹائم روٹس یہاں پہ ہیں, انٹرنیشنل واٹر ویز یہاں پہ ہیں. سو ہاؤ کم انڈین اوشن ریجن جو ہے وہ جو کہ انڈیا کے انفلوئنس کے نیچے ہے, وہ چاہتے ہیں کہ ہم ہی دنیا کو دکھائیں کہ ہم یہاں پہ کر رہے ہیں. سو جو ویسٹ ہے وہ ڈیفینیٹلی کمپلیٹلی ڈپینڈنٹ ہے اپنی مڈل ایسٹ کی آئل سپلائی کے اوپر اور انڈین اوشن ریجن کے اوپر. اور انڈین اوشن کو یہ ایڈوانٹیج ہے کہ یہ کنیکٹ کرتا ہے افریقہ کو, مڈل ایسٹ کو, ایسٹ ایشیا کو, امریکہ اور یورپ کے ساتھ. سو یہ کہا جاتا ہے کہ تقریباً 40% سے زیادہ جو آف شور آئل پروڈکشن ہے وہ انڈین اوشن سے ہو کے جو ہے نا وہ گزرتی ہے. سو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ یہ سارا سپلائی روٹ ہے اس کی کتنی ویلیو ہے. آلریڈی ویسٹ جو ہے پرٹیکولرلی امریکنز اینڈ یورپینز وہ چائنا کے ڈسے ہوئے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ وی ود آل دیٹ ہیپن ڈیورنگ دا کووڈ وی ہیڈ ٹو چینج دا سپلائی چین کی جو سارے کا سارا میکانزم ہے اس کو بدلنا پڑنا ہے. ہمارا تو کچھ نہیں رہا بیکاز اسی لیے وہ فرینڈ شورنگ اینڈ نیئر شورنگ کی بات ہو رہی ہے. اب کویشچن یہ آتا ہے کہ یہ جیسے ہی کیا نام ہے اس کا 9/11 کے بعد ٹیررزم, اسمگلنگ, پائریسی ایسے واقعات ہوئے اور دین انڈیا کا رائز ہوا اور انڈیا جو ہے وہ پولیٹیکلی اسٹیبل تھا, اکنامکلی بھی اسٹیبل ہوا اور 5ویں بڑی اکانومی بنا ہے. اور انڈیا کی اپنی امپورٹ بھی جو ہے وہ بھی انڈین اوشن ریجن سے ہی آ رہی ہے اور انڈیا کی اپنی آلموسٹ 95% جو ٹریڈ ہے وہ انڈین اوشن سے ہے. So with these kind of numbers, how come India will not let this region to be secure and safe? So India کا یہ جو علاقہ ہے جتنا in terms of Bay of Bengal اینڈ عریبین سی کا, سو انڈیا اپنی نیول پریزنس اس خطے میں بڑھانا چاہتا ہے اور وہ صرف اس لیے بڑھانا چاہتا ہے بیکاز ان کو پتہ ہے کہ ہماری اگر اپنی 95% ٹریڈ یہاں سے گزر رہی ہے, ہمارا اگر اپنا 70% آئل اس انڈین اوشن ریجن سے آ رہا ہے, سو ہاؤ کم وی ول ناٹ لیٹ کہ جو کچھ بھی یہاں سے گزرا اس کو واچ کریں. سو دے ہیو ٹو واچ اٹ. سو وہ کنٹینیوسلی اس کو واچ کر رہے ہیں. اور مالدیوز تو بیچ میں ایک چھوٹی سی اینٹی ہے لیکن شاید اس اے میسیجنگ ٹو پریزیڈنٹ موضوع آف مالدیوز فرام پرائم منسٹر مودی کہ آپ کے پاس پورا ملک ہے, میرے پاس اس طرح کے بہت سارے آئی لینڈس ہیں. سو اس سارٹ آف جسے کہتے ہیں نا میسیجنگ. اور آئی تھنک یہ چیز جو ہے مجھے نریندر مودی کی اچھی لگتی ہے کہ ہی ڈزنٹ اسپیک مچ, ہی ایکٹس. لیڈرشپ جو ہے نا
पाकिस्तान की जो मिलिट्री लीडरशिप है वो हमारे साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान को ये कहती थी कि बोलो कम और करो ज़्यादा। वो बोलता ज़्यादा था, करता कम था। वो बोलता इसलिए था वोट लेने थे। नरेंद्र मोदी क्या करता है, वो खुद नहीं बोलता, वो करता है, एंड देन वो दुनिया को पता चल जाता है। अब इंडिया को और इंडियंस जो हैं दे आर फीलिंग सॉर्ट ऑफ, जैसे आप कह लें कि एक ख़ास किस्म की जो स्ट्रेटेजिक कम्युनिटी है वो अंडरस्टैंड करते हैं कि इंडिया की जो हेजमोनिक पावर है वो मैरीटाइम रूट के अंदर वो बढ़ रही है। और इंडियन ओशन रीजन जो है वो जितना भी स्ट्रेटेजिक कंपटीशन है रीजनल पार्ट्स के दरमियान और इंटरनेशनल पार्ट्स के दरमियान, उसमें अपना वो कर रहा है। अब देखें, इंडियन नेवी जो है वो दुनिया की फिफ्थ लार्जेस्ट नेवी है। 250 एयरक्राफ्ट हैं, 171 वेसल्स हैं, या फिर उनके पास एयरक्राफ्ट कैरियर्स भी हैं, न्यूक्लियर सबमरीन्स भी हैं, चक्रा एंड अरहन के नाम से, जो कि जिनके पास न्यूक्लियर टिप्ड मिसाइल्स हैं। फिर इसी तरह ये चीज़ें जो हैं दैट गिव्स देम अ लॉट ऑफ वेटेज। और जब फ्रांस आता है, अमेरिकन आते हैं, जापानीज़ आते हैं, ऑस्ट्रेलियन आते हैं, एंड दे लुक एट इंडियन नेवीज प्रेजेंस, दे फील हैप्पी दैट वट एवर द ट्रेड विल पास फ्रॉम इंडियन ओशन वी नीड इंडिया सपोर्ट। हमें इंडिया की सपोर्ट चाहिए, और इसीलिए इंडिया जो है वो एम्बिशियस है इस सारे खत्ते को कंट्रोल करने के लिए, और वो अब चाहता है कि उनकी एक्सेस बने, पर्टिकुलरली जो दुकम एंड चाबहार पोर्ट्स हैं। दुकम जो है ये ओमान की पोर्ट है, चाबहार जो है ईरान की पोर्ट है। सो ईरानियन पोर्ट चाबहार जो है वो भी एक्सेस देती है इंडिया को, और बल्कि सिर्फ इंडिया को एक्सेस नहीं देती, इंडिया को सेंट्रल एशिया एंड अफगानिस्तान की एक्सेस देती है, और यहाँ से इंडिया जो है वो पाकिस्तान को बाईपास कर देता है। सो इंडिया हैज़ फाउंड अ वे कि एक तो इंडियन ओशन रीजन के अंदर अपनी नेवल प्रेजेंस बनाओ, मालदीव्स को साइड वे करो, अपने यहाँ पे नेवल बेसिस बनाओ, ताकि जितनी भी ट्रैफिक गुजर रही है, अगर इंडिया का 90-95% ट्रेड यहाँ से गुजरती है, तो सिर्फ आप बॉर्डर पे, आप इंडियन वो जो नेवी है वो वहाँ पे नहीं बैठ सकती। इंडिया के जो मेन एरियाज हैं, दे हैव टू गो इनटू द इंडियन ओशन एंड यूटिलाइज देयर नेवल एसेट्स जो वहाँ पे हैं। सो मैं कॉन्टीन्यूसली एक चीज़ को हाईलाइट करने की कोशिश कर रहा हूँ दैट पाकिस्तान मस्ट इन्वेस्ट मोर इन द नेवी। हमें नेवी में ज़्यादा इन्वेस्ट करना चाहिए, लुकिंग एट द डेवलपमेंट्स विच आर इन फ्रंट ऑफ अस। अगर हम अपनी डेवलपमेंट्स देखें, वी नीड टू गेट क्लोजर टू दुकम, वी नीड टू गेट क्लोजर टू चाबहार, और ये रेड सी के अंदर जो कुछ हो रहा है, एंड पर्टिकुलरली देखें, पाकिस्तान हैज़ टू डिसाइड आइदर पाकिस्तान इज गोइंग टू कन्फ्रंट इंडियन हेजेमोनिक डिज़ाइंस और नॉट इन द इंटरनेशनल वाटर्स। अगर तो इंडिया के जो इंटरनेशनल, अब होगा क्या, अब होगा ये है कि पहले तो हमारी जिसे कहते हैं ना वो होती रही हैं जी, डॉग फाइट्स होती रही हैं उधर से जी, जहाज़ उड़े, पाकिस्तान से जहाज़ उड़े, आसमान पे लड़ाइयाँ चढ़ाइयाँ हुई, एक दूसरे को दिखा दुखू के आंखें मार के निकल गए। लेकिन द क्वेश्चन इज़ कि अब जो मसले मसाइल होने हैं वो हमारे इंडियन ओशन रीजन में होने हैं, अरेबियन सी में होने हैं, रेड सी में होने हैं। उसके लिए पाकिस्तान को कुछ करना पड़ेगा, अदरवाइज, और जितना स्लो पाकिस्तान रिस्पॉन्ड करता है व्हेन थिंग्स डेवलप इन उसके अंदर जो है उसके अंदर इंटरनेशनल वाटर्स के अंदर जितना लेट रिस्पॉन्ड करता है, कि अगर एक इंडिया ने कोई स्टेटमेंट दे दी है तो उसके 48 घंटे बाद पाकिस्तान की स्टेटमेंट आती है, तो क्या किया जा सकता है? पाकिस्तान के पास तो कुछ लगता है चॉइस ही नहीं है। अब ये है कि पाकिस्तान ने क्या काउंटर करना है या नहीं करना है इंटरनेशनल वाटर्स के अंदर, ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप देखिए, इंडिया सुनने में आ रहा है कि इंडोनेशिया के अंदर भी पोर्ट बना रहा है, मिलिट्री बेस वो सेशल्स के अंदर भी बना रहा है, जो सेशल आइलैंड्स हैं। और सुना है कि फ्रांस, सिंगापुर, यूएस जो है वो अपने एक एम्बिशियस स्ट्रैटेजीज रखते हैं इंडियन ओशन रीजन के अंदर, और ये जितने ममालिक हैं छोटे छोटे, हर जगह पे इंडिया और बाकी मुल्कों के साथ कह रहा है इंडियन जो है। और आपको पता है कि इंडिया ऑलरेडी बिम्स्टैक, जो कि रीजनल एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें बाकी भूटान, थाईलैंड, नेपाल वगैरह, म्यांमार, श्रीलंका, इनके साथ एक वो कर रहा है। और ये सारी की सारी ये वो कॉन्टीन्यूसली अपनी प्रेजेंस बढ़ा रहे हैं, और सुनने में आ रहा है कि इंडिया को 200 शिप्स के करीब तक जाना चाहता है 2027 तक। सो इफ़ इंडिया गोज़ बाय 200 शिप्स का जो फ्लीट रखता है 2027 तक, तो वो इस सारे खित्ते को बड़े खूबी कवर कर सकता है, स्टार्टिंग फ्रॉम बाबुल मंदेब, स्टार्टिंग फ्रॉम स्टेट ऑफ हार्मस, गोइंग इन टू स्ट्रेटजी जो है वो क्या नाम है उसका यार, वो जो स्टेट ऑफ एक वो जो है दैट गोज इनटू साउथ ईस्ट एशिया में जो एक स्टेट जाती है, उसमें ये सारी स्टेट्स वो है इंडियन ओशन,
افریقن جو ایریا ہے، اس سارے کے اندر انڈیا اپنی پریزنس جو ہے وہ کنٹینیوسلی بڑھا رہا ہے ود آل دیٹ جو نیٹ ورک وہ بڑھا رہا ہے. سو مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ ہوگا دیٹ انڈینس ول بی ڈوئنگ بلنگ. وہ پاکستان کو تو وہ کبھی ہماری شپ پکڑ لیتے ہیں، کبھی ہم پہ کوئی الزام لگا دیتے ہیں، کبھی وہ کچھ کر دیتے ہیں، اینڈ پاکستان صحیح طرح جواب نہیں دے پاتا. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس پورے خطے کے اندر جو انڈین نیوی جو ہے وہ کیا کرتی ہے ان ٹرمز آف کہ کیا انڈیا نئے نیول بیسز اور بنائے گا. اگر انڈیا کو یہ راستہ مل گیا ہے یا یہ چیز پتہ چل گئی ہے کہ وی کین ورک، وی کین یوز آر ایسٹس، انڈیا اپنے جو ہے وہ ایسٹس کا استعمال کر سکتا ہے. اور وہ ایسٹس کا استعمال کس شکل میں کرے گا؟ وہ ایسٹس کا استعمال اسی شکل میں کرے گا کہ جہاں جہاں اس طرح کے آئی لینڈس موجود ہیں وہاں پہ اپنی نیوی کی پریزنس بڑھا دو. ٹھیک ہے جی. اور ایک تو وہ چائنا کو بھی کاؤنٹر کریں گے، پاکستان کو کاؤنٹر کریں گے، امریکن انٹرسٹ کو واچ کریں گے، باقی ان کے جو ویسٹرن فرینڈز ہیں ان کے انٹرسٹ کو واچ کریں گے. سو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ ہمارے سامنے آ رہی ہیں آئندہ آنے والے دنوں کے اندر. سو دی اونلی تھنگ وچ میٹرز از کہ کیا جو پاکستان نیوی ہے وہ انڈین اس پریزنس کو اس ریجن میں بلاک کر سکتی ہے کہ نہیں کر سکتی. اٹس اے پولیٹیکل ڈیسیژن. اگر کیا پاکستان کی جو پولیٹیکل کلاس ہے وہ یہ فیصلہ کرتی ہے کہ نہیں کرتی. آئی ڈونٹ فائنڈ دیٹ پاکستان's political class is discussing such kind of a strategic matters. These matters lie only in the GHQ یا جو ہمارے جو جوائنٹ سروسز ہیڈ کوارٹر ہے اس میں ان کی اوپر ڈسکشن ہوتی ہے. لیکن اوور دا پیریڈ آف ٹائم جسے وہ کہتے ہیں نا کہ ماضی میں بہت کچھ ہوتا رہا انٹرنیشنل واٹرز کے اندر، لیکن مجھے لگتا ہے مزید ہوگا. اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان اس میں کیا کرتا ہے. کیا پاکستان اس طرح خاموش رہے گا؟ پاکستان کچھ کرے گا؟ جسے وہ کہتے ہیں نا، کئی لوگ ایک وقت ہوا کرتا تھا کہ جب انڈیا جو اپنی نیوی کو آرم کر رہا تھا تو لوگ کہتے تھے آرمنگ وداؤٹ ایمنگ. ٹھیک ہے جی. لیکن اب انڈین نیوی جو ہے وہ انڈین اوشن ریجن ہو، ریڈ سی ہو یا باقی جو ہے، دے آر آرمنگ ود ایم. So they are not arming without aiming. Now India is arming itself with aim, and that aim, as I told you, supporting the Western perspective in terms of China کو counter کرنا، China کی رائز کو counter کرنا. اس خطے میں اپنی جو باقی ممالک ہیں، پاکستان جیسا ملک جو ہے جو کہ انڈیا کے ساتھ پرانی ایک اینیموسٹی ہے، اس کو بھی ٹف ٹائم دینا. اور باقی جو خطے کے باقی ممالک ہیں جیسے بمسٹیک جیسے گروپ ہیں، ان کو تو ویسے ہی پکڑ لینا کہ ٹھیک ہے جی. سو سارک کو کمپلیٹلی گیم سے باہر رکھنا. سو کویشچن یہ ہے کہ ہم وی ول بی ان اے ڈیفیکلٹ پوزیشن ان اے وے کہ ہمارے لیے چیلنجز رہیں گے، ہمارے لیے یہ چیلنجز رہیں گے اور یہ چیلنجز ختم نہیں ہوں گے. انڈیا کو یہ ایڈوانٹیج ہے کہ انڈیا کو انٹرنیشنل سپورٹ ہے، ڈومیسٹک پولیٹیکل کنسنسس ہے، ریسورسز موجود ہیں، پیسہ ان کے پاس موجود ہے. دے آر بائنگ ہارڈ ویئر، دے آر بینگ گیون ہارڈ ویئر، دے آر ناٹ جسٹ بائنگ ہارڈ ویئر، دے آر بینگ گیون ہارڈ ویئر. فرانس بھی دینا چاہتا ہے، امریکنس بھی دینا چاہتے ہیں، باقی ممالک بھی دینا چاہتے ہیں، کولیبوریشنز بھی کرنا چاہتے ہیں. ریجنل ممالک بھی انڈیا کا جو سکہ ہے اس کو کسی حد تک مان گئے ہیں. ان اے سینس بنگلہ دیش کے اندر بے شک وہ جسے کہتے ہیں نا انڈیا آؤٹ کمپین ہے، مالدیوز کے اندر بے شک انڈیا آؤٹ کمپین ہے، بٹ ایوری بڈی انڈرسٹینڈ دیٹ دی اونلی میجر پاور ان دا ریجن از انڈیا. سو یو کی ناٹ گیٹ ریڈ آف انڈیا، سو یو ہیو ٹو ورک ود انڈیا. دیٹس وائی انڈیا وڈ لائک کہ بمسٹیک کو کامیاب بنائیں یا باقیوں کو کامیاب بنائیں. اینڈ یہ چیز مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ انڈیا ول the aim of this جسے کہتے ہیں اسٹریٹجک بیسس ناؤ کہ آپ اپنا انفلوئنس کو بڑھائیں. سنب مالدیوز کہ ہمیں آپ کی ضرورت نہیں ہے، آپ جیسے اور آئی لینڈ بھی ہمارے پاس موجود ہیں، اور صرف عریبین سی اور اس طرف نہیں ہیں، ہمارے پاس پوری بے آف بنگال کے اندر بہت کچھ پڑا ہوا ہے، ہم وہاں پہ بھی کر سکتے ہیں. لیکن مالدیوز نے اپنی اسٹریٹجک ریلیونس بڑھائی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. مالدیوز نے اپنی اسٹریٹجک ریلیونس جو ہے وہ بڑھائی ہے ان اے سینس کہ اس نے وہ جو انڈیا آؤٹ کمپین کے ساتھ جو برنگ چائنا یا گیونگ چائنیز جو اسپیس دے رہے ہیں اس کی وجہ سے ان کی ریلیونس بڑھی ہے. سو میں سمجھتا ہوں کہ کے لیے ٹھیک ہے ایک چیز تو ہے ہی ہے، لیکن لارجلی
انڈیا کے لیے بھی نئی اپرچونیٹیز نکلی ہیں، اور وہ یہ ہے کہ اپنے ریسورسز کو استعمال کرنا، اپنے آئیلینڈس کو استعمال کرنا. لیکن اس میں ایک پوائنٹ میں کہنا چاہتا ہوں، اگر لکشدویپ جیسے علاقوں کو اف انڈیا آرمز دیز ایریاز دین دیز مے ناٹ بی دا ٹورسٹ ہاٹ اسپاٹس. نارملی اگر آپ ان علاقوں کو عام کر دیتے ہیں، دے بیکم نیشنل سیکیورٹی آپ کے ایسٹس ہیں، تو ہو سکتا ہے وہ ٹورزم ہاٹ اسپاٹ نہ بن سکیں، کیونکہ اس کے اندر وہ ایک آپ کے جو فوج اور نیوی کی جو ایلیمنٹ ہے وہ بڑھ جاتا ہے. ان کیس دیر از اے کانفلکٹ تو مسئلہ ہوتا ہے، لیکن اٹس اے گڈ پوائنٹ ان اے سینس کہ اف دا سیکورٹی وہاں پہ زیادہ ہوتا تب بھی فائدہ ہے. لیکن اف اٹس سارٹ آف این کمپٹیشن جہاں پہ کوئی چھوٹی موٹی لڑائی ہوتی ہے، کوئی ایسی چیز ہوتی ہے، تو لوگ ڈر بھی جاتے ہیں. سو اٹس اے پرابلم فار مالدیوز ایز ویل اینڈ اٹس اے پرابلم فار انڈیا کہ اس طرح کے جو ایریاز ہیں اس کو اگر آپ یہ اینگل دیں گے تو دیٹ اینگل مے ناٹ بی گڈ. بٹ لیٹ سی واٹ کمز آؤٹ آف دس. بٹ ویری بگ موو بائی انڈیا ٹو snub Maldives and to use its potential. But the question is Pakistan thinking اور is Pakistan planning جو انڈیا کر رہا ہے کہ اس کو کیسے کاؤنٹر کرنا ہے یا ان کے میئرس کو کیسے دیکھنا ہے.